और बार से ताल्लुक़ रखने वाले एक वकील एडवोकेट मतीन पे 9 इक़साम के मुकदमात दर्ज कर दिए गए हैं। इसमें एडवोकेट मतीन का क्या जुर्म है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा आज एक और अहम फैसला आया है, वकला के लिहाज से ये इसको हम अच्छा दिन नहीं कह सकते। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस शहजाद अहमद खान साहब ने जो है वो एक तौहीन अदालत के मुकदमे का फैसला सुनाते हुए एक वकील साहब को 6 माह कैद की सज़ा का हुक्म सुनाया है। इस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आज हम बात करते हैं जो एडवोकेट मतीन साहब जो हैं, इनके हवाले से सोशल मीडिया पे भी काफ़ी चीज़ें चल रही थी। मैंने कुछ थोड़ा सा इसको अभी अपने तौर पे परसूख किया, चेक किया। एक दिन पहले रात को 2 बजे मतीन साहब को इनके चैम्बर से जो है वो उठाया गया और उनका ये कहना है कि 30 के करीब लोग थे, पुलिस वाले थे, जो मुख्तलिफ थानों की पुलिस थी। ये आई और इन्होंने हल्ला बोला और तशद्दुद करते हुए एडवोकेट मतीन को उनके चैम्बर से उठा के ले गए जब वो अपने क्लाइंट के साथ मीटिंग कर रहे थे। अच्छा, इल्ज़ाम उन्होंने कहा, क्योंकि ये मैंने थोड़ा सा चेक किया, मैंने कहा यार देख लें कि ये करते क्या है। इनका ट्विटर वगैरह चेक किया मैंने, तो अभी तक जो मेरी नज़र से चीज़ें गुजरी थी तो उसमें कोई सच का ऐसा काबिल एतराज़ बात तो सामने नहीं आई थी। हाँ, जाहिर है बिल्कुल वो ये ज़रूर करते थे कि वीडियोस बना के टिकटॉक के लिए उन्होंने डाल दी। उसके बाद फिर अगर जो बख्शी खाने में कोई प्रॉब्लम हो रही है वो कर दिया। फिर कई जगह पर जो हब्से वेजा में रखे हुए थे मुलजिमान जो बंद होते हैं थाने में, उनके लिए इन्होंने परसू किया, उनको अदालत से निकाला और इनको थाने से निकाल के रिहाई दिलवाई। तो मैं इस पे डिस्कस करूंगा कि क्या कानूनी तौर पर ये है कि नहीं है, लेकिन बेहतरीन काम तो ये बेहतरीन है कि एक शख्स को ले जा के थाने में बंद कर दिया गया है, उसको वहाँ पर बिठा दिया गया और उसको पूछने वाला कोई नहीं है, और अचानक इनकी नज़र पड़ती है और ये फ़ौरन उसके मसीहा बन के सामने आ जाते हैं। तो ऐसा तो हर वकील को करना चाहिए कि अगर थाने में एक बंदा बैठ रहा है, उसके पास वकालतनामा देने के पैसे नहीं है, उसके पास फीस के पैसे नहीं है और उसको पता है कि ये गलत बिठाया हुआ है ला के इन्होंने, तो मेरा ख्याल है कि अगर हमारे वकला तमाम वकला इस पर अमल शुरू कर दें कि उनकी पैरवी शुरू कर दें उनके मुकदमात की जिनको गैर कानूनी हिरासत में थानों में रखा जाता है, तो मुल्क में काफ़ी बेहतरी आ सकती है और ये वकला बरादरी की बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन होगी। बहरहाल जो चीज़ें मुझे नज़र आई हैं, पुलिस को उनके ऊपर और भी तहफ़्फ़ुज़ात हो सकते हैं। यहाँ तो मैंने देखा है कि इसमें बल्कि एक वीडियो थी, उसमें वो पुलिस वाले को उसके ऊपर कोई मुकदमा दर्ज हुआ होगा, हथकड़ी लगी होगी, वो लेके जा रहे हैं तो आवाज़ें आ रही हैं, हुण मज़ा आएगी, हुण मज़ा आएगी। देखिए, ये मैं वो सिंपल से इसको ही रिपोर्ट ही करूँगा। लोगों को कानून बताना कोई जुर्म नहीं है, लोगों को उनके हकूक़ के बारे में बताना कोई जुर्म नहीं है। और ज़्यादातर वीडियोस में जो मेरी नज़र से गुजरी हैं, हो सकता है कोई ऐसी वीडियोस भी हों जिसमें वो कोई तो बिलो द बेल्ट उन्होंने कोई बात कर दी हो, क्योंकि जज्बाती वो मैंने देखा है वो हो जाते हैं। लेकिन मेजॉरिटी वीडियोस के अंदर एडवोकेट मतीन जो हैं, ये लोगों को अपने इनके हकूक़ बता रहे हैं और उनको कानून का बता रहे हैं। मकसद समझाना है, उनके हकूक़ से आगाह करना है। वो उनकी 1-2 वीडियो क्लिप्स में मैंने सुना और उन्होंने कहा ये भी मैं बताना चाहता हूँ कि अगर आप थाने जाते हैं तो थाने में आपसे क्या सलूक होना चाहिए और क्या आप डिज़र्व करते हैं, कानूनी तौर पर आपका क्या हक बनता है। फिर यहाँ पर हाँ, एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जी। देखिए, मैं अब इसमें एक केस भी चल रहा है अदालत में, सुप्रीम कोर्ट की भी जजमेंट्स मौजूद हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यूनिफॉर्म पे पुलिस वाले की कैमरा लगा होना चाहिए। अगर वो हेलमेट पहनता है, उसके हेलमेट पे कैमरा लगा होना चाहिए। और ये सुप्रीम कोर्ट में भी चल रही है और इसके अंदर मामला कुछ इस तरफ जा भी रहे हैं और पुलिस को 6 महीने का लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से भी टाइम दिया गया है कि अपने डैश कैम्स लगवाएं गाड़ियों पे और उसके बाद फिर यूनिफॉर्म या हेलमेट्स के ऊपर कैमरे लगाएं। यार, कम से कम कोई ना कोई सबूत तो होना चाहिए ना। अब के जी पुलिस वाले, अब पुलिस वाला जिस पे चाहे, मुझ समेत, चाहे वो उस पर चर्च डाल दे, शराब डाल दे, रिबन डाल दे और गिरफ्तार करके ले जाए कि जनाब ये 9C का पर्चा है और जनाब हमने तो इसको, बड़ा खौफनाक पर्चा होता है। अब उस पकड़े जाने वाले को अपने आप को क्लियर करवाने के लिए भी कम से कम 6 महीने चाहिए। बेगुनाह आदमी जिसको घर से उठा के लेके गए,
اچھا، اس میں سپریم کورٹ کی پہلے ججمنٹس موجود ہیں کہ جو کم سے کم نارکوٹکس کی ریڈز کرتے ہیں نا، اس کے اوپر آپ نے ریڈ کرتے ہوئے جائیں گے تو پہلے آپ نے فوٹیج بنانی ہے کہ مطلب پتہ لگے کہ بھئی صحیح ہے کہ یہاں کے پاس سے ڈال کے آپ نے 1.5-2 کلو ڈال کے منشیات، اور آپ نے کہہ دیا کہ لو جی آپ تو مجرم ہو، اور آپ اگلے کی زندگی لگ جائے، لاکھوں روپے لگ جائیں اپنے آپ کو کلیئر کرانے میں۔ میں چیف جسٹس آف پاکستان، باقی تمام جج صاحبان سے بھی اس پہ ہاتھ باندھ کے ریکویسٹ کروں گا، یہ بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے، اس کے اوپر تو کم از کم ہونا چاہیے کہ یہ ونس فار آل کلیئر ہو کہ یہ پولیس کا اختیار نہ ہو کہ مجھے جب چاہے اٹھائے لے جائے، جسے چاہے جب چاہے اٹھا کے لے جائے، کٹے مارے اور 6 مہینے بعد چھوڑ دیں، یا ہم کسی اپنی اپروچ سے یا اپنے کورٹ سے بیل کروا کے چھوڑ لیں۔ تو یہ پوائنٹ ان کی جانب سے بھی جو ہے وہ ایڈوکیٹ جو ہے وہ متین صاحب بھی ہے، وہ اسی کیمرے کا یوز کر رہے تھے، وہ پولیس والوں کی یونیفارم پہ لگا ہونا چاہیے، اب وہ ہاتھ سے یوز کر رہے تھے، اصل تو چیز ہے کیمرہ۔ میرے خیال میں اب وہ وقت آ گیا ہے کہ اس پہ ڈیلے نہیں ہونا چاہیے، کیمرہ بہت ضروری ہے ہر پولیس والے کی بائک پہ، گاڑی پہ، یونیفارم پہ، تاکہ عام شہری کو بھی تحفظ کا شکار ہو۔ پھر یہ ابھی آگے جس کے ایک گھر کے 5 لوگ تھے، 5 لوگوں پہ 9C کے تحت مقدمہ درج کروا دیا گیا جناب کہ انہوں نے جو منشیات وغیرہ بھیجتے ہیں۔ اب وہ بھی پھر ظاہر ہے باہر نکلیں گے، پھر کوئی کرمنل بن جائے گا، کچھ اس کو بہت سے چیزوں سے نا معاشرہ نارملی خراب ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پر یہ جو متین صاحب کی میں بات کر رہا تھا، یہ کہتے ہیں جی ان پہ تشدد کیا گیا ہے اور ساری رات کیا گیا، اور چوٹوں کے نشان وہ دکھا رہے تھے، کچھ ویڈیوز انہوں نے کہا میں نے بنائی تھی جس کی وجہ سے مجھے نشانہ عبرت بنانے کی کوشش کی گئی ہے، اور زیر حراست ملزمان کو بنانے والے کیس میں میں نے آپ کو بتایا یہ پہلے ڈسکس ہو چکا ہے کہ بھئی کیمرہ آپ کی پولیس کے اوپر ہونا چاہیے، ورنہ کوئی ویلڈ نہیں ہے۔ اور جو منشیات کا ہے وہ تو آلریڈی سپریم کورٹ کی ججمنٹس موجود ہیں، اور اس میں بھی وہی کیمرہ استعمال کیا جانا ہے جو بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ متین صاحب ایڈوکیٹ جو ہیں، انہوں نے بھی کیمرہ، اصل تو جرم کیمرہ استعمال کیا ہے، زبان تو بعد میں انہوں نے استعمال کی ہے، لیکن اصل کیمرہ کیا ہے۔ ایک اور معاملہ ہے جی، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس ملک شہزاد احمد خان صاحب کی عدالت میں ایک وکیل صاحب کا کیس تھا، ریفرنس تھا۔ یہ وکیل صاحب آج کل وہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ وکلا کے برے دن آئے ہوئے لگ رہے ہیں مجھے، وکلا کے جو ہے وہ وکیل صاحب پر الزام تھا کہ انہوں نے بدتمیزی کیا ہے ہائی کورٹ کے ایک فاضل جج صاحب سے، اور اس پہ جو اب ایڈوکیٹ زاہد محمود گورایا صاحب کو جو ہے وہ جیل بھیج دیا گیا، 6 ماہ قید کی سزا کا حکم بھی سنایا گیا، اور کہا گیا کہ 1 لاکھ روپیہ آپ کو جرمانہ بھی ادا کرنا پڑے گا۔ اس میں وکیل صاحب کی جانب سے معافی بھی مانگی گئی، لیکن اسے قبول نہیں کیا گیا۔ وکیل صاحب کی جانب سے جاتے ہوئے یہ بھی بات کہی گئی کہ بھئی میں بے شک سزا بھی بھگتتا ہوں، لیکن میں شرمندہ ہوں اور میں معافی چاہتا ہوں اپنے اس عمل سے۔ ہوتا کچھ ہوا ہے کہ گورایا صاحب جو ہے نا، یہ جسٹس سلطان تنویر صاحب کی عدالت میں جاتے ہیں اور چیخو پکار شروع کر دیتے ہیں، کسی کیس کے سلسلے میں شاید ریلیف نہیں ملا ہوگا، اور اس میں الزامات بھی لگاتے ہیں، اور مختلف الزامات لگاتے ہیں۔ ایڈوکیٹ جو ہے وہ بینچ پر بھی اور کورٹ کلوز سے فاضل جج صاحب پر بھی الزامات لگاتے ہیں، جس کے بعد ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع ہو جاتی ہے، اور اس بے بنیاد الزامات اور توہین آمیز رویے کے اوپر جو ہے وہ ریفرنس بنا کے زاہد گورایا صاحب کا جو ہے وہ بھیجا جاتا ہے، جو چیف جسٹس صاحب ان کی سماعت کرتے ہیں، اور سماعت کرنے کے بعد آج عدالت میں ان کو 6 ماہ کے لیے جیل بھیج دیا جاتا ہے، اور جیل کے بعد اس کے بعد 1 لاکھ روپیہ جرمانہ بھی ان کو ادا کرنا پڑے گا، اور عدم ادائیگی جرمانہ کی صورت پہ تو ابھی اس میں نہیں لکھا ہوا، لیکن ان کو 1 لاکھ روپیہ جرمانہ بھی ادا کرنا پڑے گا۔ تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے۔